TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के यूक्रेन के दौरे को खुफिया रखने के लिए हफ्तों तक मनसूबाबंदी की गई। ताहम ट्रूडो के यूक्रेन पहुंचने के बाद इस दौरे को खुफिया रखना मुमकिन न रहा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के यूक्रेन के दौरे को खुफिया रखने के लिए हफ्तों तक मनसूबाबंदी की गई। वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की के साथ ज़ाती मुलाकात के लिए हफ्ते के आखिर में अपने गैर एलानिया दौरे से बहुत सारे लोगों को हैरान कर दिया था। मीडिया रिपोर्ट में कहा गया है कि ट्रूडो के यूक्रेन पहुंचने के बाद इस दौरे को खुफिया रखना मुमकिन न रहा। आलमी रहनुमा के खतरनाक मकाम के दौरे की मनसूबाबंदी के लिए ये ज़रूरी होता है कि इस सफ़र को उस वक्त तक खुफिया रखा जाए जब तक के रहनुमा उस आला खतरे वाले माहौल को छोड़ न दें। PMO को मालूम था कि ट्रूडो के कीव के सफर की इत्तला हकीकी वक्त में दिए जाने का खतरा है। वजीर आजम और उनका वक्त हफ्ते की सुबह ओटावा से कनाडा की फिजाइया की एक एयरबस CC-150 पर सवार होकर 8 घंटे की परवाज के बाद पोलैंड पहुंचा। उन्होंने कीव में ट्रेन पर सफर किया, जिसके बाद उन्होंने 2 दर्जन गाड़ियों के काफिले में सफर किया, जिसमें पुलिस, एस्कॉर्ट्स और एक एम्बुलेंस भी शामिल थी। कैनेडियन हुकूमत के एक सीनियर जरिए ने आजादी की शर्त पर मकामी मीडिया चैनल को बताया कि वक्त के साथ कैनेडियन स्पेशल ऑपरेशंस फोर्सेस कमांड की ज्वाइंट टास्क फोर्स 2 भी थी, एक एलियट यूनिट जो इंसदाद दहशतगर्दी, हिफाजती खदमात और खुसूसी कामों में काम करता है। ये सफ़र खबरों के ब्लैकआउट के तहत किया गया था। गैर मामूली तौर पर वजीर आज़म ने कनाडा की मीडिया के किसी वक्त के साथ सफ़र नहीं किया। खबर रसादारों के नामा निगारों को ट्रूडो के सफ़र के बारे में कोई तफसीलात नहीं दी गई और उन्हें सरकारी तौर पर बताया गया कि यूक्रेन के बाशिंदे सिक्योरिटी और मजमूई तौर पर दौरे के इंचार्ज हैं। लेकिन एक सीनियर यूक्रेनी एहलकार ने पस मंज़र में बात करते हुए मीडिया को बताया कि अर्पन में जंग से मुतासरा लोगों से मिलने के लिए ट्रूडो के दौरे का एहतमाम कैनेडियन से बराह रास्त यूक्रेन की वजारत दाखिला के जरिए किया था। आखिर में ये दौरा उस वक्त खुफिया ना रहा जब ट्रूडो के अर्पन के दौरे की तस्वीर को शहर के मेयर ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, जिसने वजीर आज़म से मुलाकात की। कनाडा के सूबे ओंटारियो में आम इंतखाबात की गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। 4 बड़ी जमातों ने सूबे के शुमारी इलाकों में डेरे डाल लिए हैं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कनाडा के सूबे ओंटारियो में आम इंतखाबात की गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। 4 बड़ी जमातों ने सूबे के शुमाली इलाकों में डेरे डाल लिए हैं, जहां वो एक दूसरे पर बरतरी वाज़ेह करने की कोशिश कर रहे हैं। मकामी मीडिया के डेटा के मुताबिक सूबे के शुमाली इलाकों में हुक्मरान जमात प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव पार्टी 36.9% लोगों की हिमायत हासिल है, जिसके बाद NDP 27.8% वोटर्स की हिमायत के बाद दूसरे नंबर पर है। लिबरल पार्टी 23.5% लोगों की हिमायत के साथ तीसरे और ग्रीन पार्टी 6.4% लोगों की हिमायत के बाद चौथे नंबर पर है। प्रोग्रेसिव कंजर्वेटिव लीडर डॉग फोर्ड शुमाली ओंटारियो में एक तूफानी वीकेंड के दौरान थंडर बे में हफ्ते के रोज शुमाल मगरिब में नमूदार होने वाले पहले पुरुमीद प्रीमियर बन गए। फोर्ड ने कहा, हम सबसे पहले अपनी मकामी कम्युनिटीज के साथ काम करने में पुख्ता यकीन रखते हैं। हमारी उनके साथ जबरदस्त शराकतदारी है। सूबे की 3 बड़ी जमातें CPC, NDP और लिबरल्स शुमाली, देही या दूर दराज के माहौल में काम करने और नॉर्दर्न ओंटारियो स्कूल ऑफ मेडिसिन में दाखिलों में इजाफे के लिए मखसूस माली मराहत के साथ मज़ीद डॉक्टरों और सेहत की देखभाल करने वाले कारकुनों की खिदमत हासिल करने का भी अहद किया है। कनाडा के सबसे ज़्यादा आबादी वाले शहर ने म्यूनसिपल इमरजेंसी के खात्मे का ऐलान किया है। शहर के मेयर का कहना है कि वायरस के खिलाफ लड़ाई ख़त्म नहीं हुई है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। टोरंटो सिटी ने कोविड-19 इमरजेंसी ऑर्डर के खात्मे का ऐलान कर दिया, लेकिन मेयर जॉन टोरी ने खबरदार किया है कि वबाई बीमारी ख़त्म नहीं हुई है। उन्होंने कहा कि लोग अब भी कोरोना वायरस का शिकार हो सकते हैं। कनाडा के सबसे ज्यादा आबादी वाले शहर ने म्यूनसिपल इमरजेंसी के खात्मे का ऐलान किया है। टोरंटो के मेयर जॉन टोरी ने पीर के रोज हंगामी हालत का खात्मा किया। इसका ऐलान 23 मार्च 2020 को किया गया था और कहा कि ये एक और अलामत है कि शहर मामूल की हालत में वापस आ रहा है। उनका कहना है कि वायरस के खिलाफ इसकी लड़ाई खत्म नहीं हुई है। सिटी हॉल के बाहर गुफ्तगू करते हुए टोरी ने कहा, मैं आज बहुत खुश हूँ कि हम ये कहकर यहाँ आने के काबिल हो गए हैं कि 777 दिनों के बाद हंगामी हालत को खत्म किया जाएगा। चीजें बेहतर होती जा रही हैं, तादाद बेहतर होती जा रही है, लोगों की तादाद बेहतर होती जा रही है और मैं समझता हूँ कि इसका मेरे लिए
یہی مطلب ہے، بس یہ ہے کہ ہم صحیح راستے پر ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شہر اپنی ویکسینیشن کی کوششیں جاری رکھے گا، ڈی ویلا اور ان کی ٹیم سے صحت عامہ کی رہنمائی حاصل کرے گا، بحالی میں معاونت کی پیشکش کرے گا اور پبلک ٹرانزٹ جیسی ہائی رسک سیٹنگز میں ماسکنگ کو برقرار رکھے گا، جیسا کہ صوبائی حکم کے تحت کم از کم 11 جون تک ضرورت ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے اقتصادی ماہرین کو ہدایت کی ہے کہ مختلف ریاستوں کے ساتھ تجارتی لین دین کی شرائط پر ورکنگ گروپ بنایا جائے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے اقتصادی ماہرین کو ہدایت کی ہے کہ مختلف ریاستوں کے ساتھ تجارتی لین دین کی شرائط پر ورکنگ گروپ بنایا جائے۔ اس ورکنگ گروپ کا کام وہ ریاستیں جن سے روس کے دوستانہ مراسم نہیں، ان سے تجارتی لین دین کی شرائط طے کرنا ہے۔ پوتن نے ماہرین سے کہا کہ وہ اتحادیوں اور غیر دوستانہ ریاستوں کے ساتھ تجارتی ادائیگیوں پر کام کریں۔ دوسری جانب یوکرین تنازع اور روس پر پابندیوں نے جرمنی کو کساد بازاری کے دہانے پر پہنچا دیا۔ جرمنی میں فیکٹری پروڈکشن میں بھی گراوٹ دیکھی گئی ہے۔ یورپی یونین کی جانب سے روس سے تیل کی درآمدات پر پابندی کے منصوبے کے بعد جرمنی میں توانائی کے بحران کا بھی خطرہ ہے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق جرمنی شدید معاشی بحران کا شکار ہے۔ یوکرین کا تنازع جرمن مینوفیکچررز کے لیے سپلائی چین میں بڑے خلل کا باعث بن رہا ہے۔ جرمنی کی مشہور کار انڈسٹری کی پروڈکشن 14% کمی کے ساتھ بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ حالیہ سروے کے اعداد و شمار کے مطابق 80% سے زائد صنعتی ادارے اب بھی سپلائی میں رکاوٹوں اور خام مال کی کمی کی شکایت کر رہے ہیں۔ جرمن وزارت خزانہ نے رواں سال کے لیے شرح نمو 3.6% سے گھٹا کر 2.2 رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ سری لنکا میں حکومت مخالف مظاہرین نے مستعفی وزیر اعظم سمیت سابق کابینہ کے چند دیگر اراکین کے گھروں کو نذر آتش کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سری لنکا میں حکومت مخالفین مظاہرین نے مستعفی وزیر اعظم سمیت سابق کابینہ کے چند دیگر اراکین کے گھروں کو نذر آتش کر دیا ہے۔ سری لنکا میں حکومت کے حامیوں اور مخالفین کے درمیان ہونے والی پرتشدد جھڑپوں کے بعد وزیر اعظم مہندرا راجا پاکسے نے آج اپنے منصب سے استعفیٰ دے دیا۔ وزیر اعظم نے استعفیٰ صدر کو بھیج دیا تھا، جو ان کے چھوٹے بھائی بھی ہیں۔ واضح رہے کہ آج ہونے والے پرتشدد ہنگاموں اور جھڑپوں میں 5 افراد ہلاک اور 189 زخمی ہو گئے ہیں۔ حکام نے صورتحال پر قابو پانے کے لیے کولمبو میں کرفیو نافذ کر کے فوج کو تعینات کر دیا ہے۔ ہلاک ہونے والوں میں ایک رکن اسمبلی بھی شامل ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مستعفی وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر متعین سیکیورٹی حکام نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے اس وقت گھر کے اندر سے فائرنگ بھی کی جس وقت انہوں نے گھر کے مرکزی گیٹ کو توڑا اور ایک ٹرک کو نذر آتش کر دیا۔ تاہم ابھی تک یہ معلوم نہ ہو سکا ہے کہ کی جانے والی فائرنگ سے کوئی جانی نقصان ہوا ہے یا نہیں۔ خبر رساں اداروں کے مطابق پولیس نے موقع پر جمع لوگوں کے ہجوم کو وہاں سے ہٹانے کے لیے آنسو گیس کے شیل بھی فائر کیے ہیں، لیکن مظاہرین کی جانب سے نہ رکنے والی کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ پولیس حکام نے غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کو بتایا کہ مستعفی وزیر اعظم کی رہائش گاہ پر متعین حکام نے گھر کے اندر سے فائرنگ کی جس کا مقصد لوگوں کو دور ہٹانا تھا۔ اس حوالے سے خبر رساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ آنسو گیس کے متعدد شیل مستعفی وزیر اعظم کے گھر کے نزدیک واقع امریکی سفارت خانے سے بھی ٹکرائے ہیں۔ واضح رہے کہ سری لنکا میں حکام نے مظاہرین کو کنٹرول کرنے کے لیے کولمبو میں کرفیو نافذ کر کے فوج کو متعین کر دیا تھا۔ خبر رساں اداروں کے مطابق حکومت سے ناراض مظاہرین نے سابق کابینہ کے دیگر اراکین کے گھروں پر بھی حملے کیے ہیں اور انہیں نقصان بھی پہنچایا ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔